बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया और आखिरत में खुश आमदीद। हज़ारों साल पहले बहीरे मुर्रात के जनूबी इलाके में एक शहर था। ये शहर सद्दूम कहलाता था। यहाँ के बाशिंदे सद्दूमी कहलाते थे। ये पढ़ने दर्जे के बदकार, बेईमान और बड़े ही जालिम लोग थे। वो हर कमज़ोर पर जुल्म करते और नो उम्र, गरीब और मुसाफिर लड़कों को अपना गुलाम बना लेते। और उनकी हिदायत के लिए अल्लाह पाक ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अपना रसूल बनाकर भेजा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचाज़ाद भाई थे। इनके वालिद का नाम हारान था। हज़रत लूत का बचपन हज़रत इब्राहीम के ज़ेर साया गुजरा और इनकी नशोनमा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आगोश तरबियत के रहीने मिन्नत थी। हज़रत सारा जो हज़रत इब्राहीम की बीवी थी, वो हज़रत लूत ही की बहन थी, क्योंकि ये दोनों बहन भाई हज़रत इब्राहीम पर सबसे पहले ईमान लाने वाले थे। इसलिए मिल्लत इब्राहिमी की पहले मुस्लिम और असहाब साबिक़ून अव्वलीन में दाखिल हुए। हज़रत लूत हज़रत इब्राहीम ही की तरह इराक के शहर आर में पैदा हुए। हज़रत लूत और इनकी बहन हज़रत सारा जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी थी, इनको ये एजाज़ और मकाम भी हासिल था कि हज़रत इब्राहीम की हिजरतों में हमेशा इनके साथ रही। और शहर में जो मुसीबतें हज़रत इब्राहीम पर आई, इनमें ये दोनों बहन भाई भी हज़रत इब्राहीम के साथ शामिल हाल रहे। और शहर में क्योंकि बुत परस्ती ने अरूज पर भी हज़रत इब्राहीम ने जब इन बुतों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और इनको अजियतों का निशाना बनाया गया, तब हज़रत लूत ने मुकम्मल तौर पर आपका साथ दिया। और जब हज़रत इब्राहीम अर शहर से निकल कर जर्रान शहर की तरफ गए, तब भी हज़रत लूत इनके साथ थे। जर्रान शहर से जब आप फ़लस्तीन में दाखिल हुए, तब हज़रत लूत इनके हमरा थे और फिर हज़रत लूत हज़रत इब्राहीम के साथ मिस्र की सरजमीन में दाखिल हुए। तो रैत में है कि मिस्र में क़याम के दौरान क्योंकि दोनों के पास काफ़ी साजो सामान था, मवेशियों के बड़े बड़े रेवत थे, इसलिए इनके चरवाहों और महाफिजों के दरमियान बहुत ज़्यादा कशमकश रहने लगी थी। हज़रत इब्राहीम के चरवाहे चाहते थे कि इस चरागाह और सब्ज़दार से पहले हमारे रेवड़ फ़ायदा उठाए। हज़रत लूत के चरवाहों की ख्वाहिश होती थी कि अव्वल ही हमारा हक समझा जाए। हज़रत इब्राहीम ने सूरत हाल का अंदाज़ा करके हज़रत लूत से मशवरा किया और दोनों की सलाह से ये तय पाया कि बाहमी तल्लुकात की खुशगवारी, दायमी मोहब्बत और उल्फत की बका के लिए ज़रूरी है कि हज़रत लूत मिस्र से हिजरत करके मशरक़ी उर्दन के इलाके सद्दूम और अमूरा चले जाएं और वहाँ रहकर दीन हनीफ तबलीग करते रहें। हज़रत इब्राहीम की रसालत का पैगाम हक सुनाते रहें और हज़रत इब्राहीम फिर फ़लस्तीन चले जाएं और वहाँ रहकर इस्लाम की तालीम और तबलीग का इल्म बुलंद करें। चन्नाचा ये फैसला होने के बाद दोनों हजरात मिस्र से निकले, फ़लस्तीन में दाखिल हुए। हज़रत लूत और हज़रत इब्राहीम से अलहदा हुए और मशरक़ी उर्दन की तरफ रवाना हुए। जिस वक्त हज़रत इब्राहीम और हज़रत लूत दोनों फ़लस्तीन से निकलकर मिस्र की तरफ गए, तो इस वक्त इनके पास इतने बड़े बड़े रेवड़ नहीं थे। लेकिन जब दोनों मिस्र में दाखिल हुए, तो मिस्र के बादशाहों ने इन्हें खूब नवाजा। इसके नवाजने की वजह ये थी कि इन दोनों मिस्र का बादशाह एक तरह से हज़रत इब्राहीम और हज़रत लूत का हमनस्ल था। अल्लाह ताला ने जब हज़रत लूत को नबूवत से सरफराज करके कौम लूत की तरफ जाने का हुक्म दिया, तो हज़रत लूत जब इस कौम के मरकज़ी शहर सद्दूम में आकर ठहरे, तो देखा कि वहाँ के बाशिंदे बदकारियों में इस कदर मुब्तला थे कि अल-अम्मान व हफीज़ दुनिया की कोई बुराई ऐसी नहीं थी जो इनमें मौजूद ना हो, और कोई खूबी ऐसी ना थी जो इनमें पाई जाती हो। दुनिया की सरकश, बद इखलाक और बद अतवार कौम के दूसरे अयूब व बदकारियों के अलावा ये कौम एक खबीस अमल हम जिन्स परस्ती में मुब्तला थी। मुहक्किकीन इस कौम के बेशुमार जुराइम और इनकी इखलाकी पस्तियों का जिक्र करते हैं, मगर इनका सबसे बड़े जुर्म की वजह से जो खुदा ने इन पर अजाब तारी किया, तो इन्हें निस्तो नाबूद कर दिया। हज़रत लूत जब इस कौम में पहुंचे, तो आपने देखा कि वो कौम हम जिन्स परस्ती जैसे काबिल नफरत फेल में मुब्तला थी, जिसकी बदौलत इस कौम ने शोहरत दवाम हासिल कर रखी थी और इसके इर्तिकाब से बदकार इंसान कभी बाज नहीं आए। अल्लाह ताला ने तमाम ज़िहात में नर मादा का फ़र्क महज एज़ाफ़ के लिए नहीं रखा है, और नूर इंसानी के अंदर मज़ीद गर्ज ये भी है कि दोनों सनफ़ों के अफराद मिलकर एक ख़ानदान वजूद में लाए और इससे हमत की बुनियाद पड़े। इसी मकसद के लिए मर्द और औरत की दो अलग सनफ़ें बनाई गई हैं। इनमें से एक दूसरे के लिए सनफ़ी कशिश पैदा की गई है। इनकी जिस्मानी साहत और नफ्सियाती तरकीबें एक दूसरे के जवाब में मकासद ज़ौजियत के लिए ऐन मुनासिब बनाई गई हैं। मगर जो शख्स फितरत की स्कीम के खिलाफ अमल करके अपने हम जिन्स के हिस्से में लवस होता है, वो एक ही वक्त में मुअत्तद जुर्राइम का मुर्तकिब होता है। चनांचे इस कौम में दाखिल होने के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने देखा कि इस कौम के 5 बड़े बड़े शहर थे। आपने इनके मरकज़ी शहर सद्दूम में क़याम फरमाया।
اور ان کی حالات کا جائزہ لینے کے بعد اس قوم کو مخاطب کر کے فرمایا، کیا تم ایسا فحش کام کرتے ہو جو تم سے پہلے سارے جہان میں کسی نے نہیں کیا؟ آپ نے طرح طرح سے انہیں سمجھایا کہ یہ بدکاری جس میں تم مبتلا ہو اس سے پہلے سارے جہان میں کسی نے نہیں کی، اور پہلے کسی برے سے برے انسان کا ذہن اس طرف نہیں گیا۔ قوم لوط کی اس گناہ سے متعلق مشہور اموی خلیفہ عبد المالک نے ایک مرتبہ کہا کہ اگر قرآن مجید میں قوم لوط کے اس گھناؤنے فعل کا ذکر نہ ہوتا تو میں کبھی گمان بھی نہیں کر سکتا تھا کہ کوئی انسان ایسے قبیح فعل کا ارتکاب بھی کر سکتا ہے۔ چنانچہ اس میں ان کی بھیائی پر تو حیثیت سے تنبیہ کی گئی۔ حضرت لوط کی یہ قوم گویا گناہوں کا مجموعہ تھی۔ فعل بد کے علاوہ وہ ان کے اندر اور بہت سی خامیاں اور بدعمالیاں تھیں۔ ان کی ایک عادت یہ بھی تھی کہ ان کے علاقوں میں باہر سے آنے والے تاجروں اور سوداگروں کے مال کو ایک نئے اور اچھوتے انداز میں لوٹ لیا کرتے تھے۔ چنانچہ ان کا یہ طریقہ تھا کہ جب کوئی سوداگر باہر سے آ کر ان کی مرکزی شہر صدوم میں مقیم ہوتا تو اس کے مال کو دیکھنے کے بہانے ہر شخص تھوڑی تھوڑی چیزیں اٹھاتا اور لے کر چل دیتا، اور تاجر بیچارہ حیران اور پریشان ہو کر رہ جاتا۔ اب اگر اس نے اپنے مال کے نقصان کا شکوہ کیا اور رونے دھونے لگا تو ان لٹیروں میں سے ایک آتا اور لوٹی ہوئی دو ایک چیزیں دکھا کر کہنے لگتا، بھائی میں تو یہ لے کے گیا تھا، لو تمہاری یہ چیزیں موجود ہیں۔ چنانچہ وہ تاجر رنجیدہ آواز میں کہتا کہ میں ان کو لے کر کیا کروں گا، جہاں میرا سارا مال لٹ گیا، کہیں یہ بھی صحیح جاؤ تو اپنے پاس رکھو۔ جب یہ معاملہ ختم ہو جاتا تو دوسرا کرتا اور وہ بھی اسی طرح کوئی معمولی سی چیز دکھا کر وہی کہتا جو پہلے نے کہا تھا، اور سوداگر رنج و غم اور غصے میں اسے بھی لوٹا کر کہہ دیتا۔ اس طرح اس کا مال ہضم کر جاتے اور سوداگر کو لوٹ کسوٹ کر بھگا دیتے۔ ان سے متعلق یعنی قوم لوط سے متعلق ایک عجیب و غریب واقعہ یہ بھی ہے کہ ایک بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ایک غلام کو حضرت لوط کے علاقے میں بھیجا۔ وہ قوم لوط کے مرکزی شہر صدوم میں داخل ہوا۔ اس کو بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت لوط سے مل لے اور واپس جا کر حضرت لوط کی خیریت کی اطلاع دے دے۔ چنانچہ جب قوم لوط کی مرکزی شہر صدوم پہنچا، ابھی بستی سے باہر یہ تھا کہ ایک اجنبی شخص سمجھ کر ایک صدومی نے اس کے سر پر پتھر کھینچ مارا۔ اس غلام کے سر سے خون جاری ہو گیا اور سر سرخ ہو گیا۔ تب آگے بڑھ کر صدومی کہنے لگا، میرے پتھر کی وجہ سے یہ تیرا سر سرخ ہوا ہے، لہٰذا مجھے اس کا معاوضہ ادا کر۔ اور جب وہ غلام حیران اور پریشان ہوا، معاوضہ نہ دیا، تب وہ غلام کو کھینچ کر صدوم شہر کی عدالت میں لے گیا۔ حاکم صدوم نے مدعی کا بیان سن کر کہا، بے شک غلام کو صدومی کی پتھر مارنے کی اجرت دینی چاہیے۔ غلام یہ سن کر غصے میں آپے سے باہر ہو گیا۔ چنانچہ اس نے بھی ایک پتھر حاکم کے سر پر دے مارا اور کہنے لگا، میرے پتھر مارنے کی جو اجرت بنتی ہے وہ تو اس صدومی کو دے دینا۔ یہ کہہ کر وہاں سے بھاگ گیا۔ ان حالات میں حضرت لوط نے ان کو ان کی بے حیائیوں اور خباثتوں پر ملامت کی اور شرافت اور طہارت کی زندگی بسر کرنے کی رغبت دلائی، اور حسن خطابت، لطافت اور نرمی کے ساتھ جو ممکن طریقے سمجھانے کے ہو سکتے ہیں ان کو سمجھایا اور نصیحت کی، اور گزشتہ اقوام کی بدعمالیوں کے نتائج و ثمرات بتا کر عبرت دلائی، مگر ان بدبختوں پر متعلق اثر نہ ہوا، بلکہ الٹا حضرت لوط کو مخاطب کر کے کہنے لگے، بے شک یہ پاک لوگ ہیں۔ قوم لوط کا مذاق اڑایا۔ حضرت لوط اور ان کے خاندان کا طنز کرتے اور ان کا مذاق اڑاتے تھے کہ بڑے پاک باز ہیں، ان کا ہماری بستی میں کیا کام۔ حضرت لوط علیہ السلام نے پھر ایک مرتبہ بھری محفل میں ان کو نصیحت کی اور فرمایا، تم اتنا بھی احساس نہیں ہے کہ یہ سمجھ سکو کہ حسن افعال بد میں اور بے حیائی سے تعلق میں تم مبتلا ہو، وہ کس قدر بھیانک کام ہے۔ اس کے علاوہ لوٹ مار اور اس قسم کی بد اخلاقیاں اور برے اعمال تمہارے اندر سما چکے ہیں۔ تم سب کچھ کرتے ہو اور بھری محفلوں اور مجلسوں میں کرتے ہو، شرمندہ ہونے کے بجائے بعد میں ان کا ذکر اس طرح سناتے ہو گویا کارنامیاں ہیں جو تم نے انجام دی ہیں۔ چنانچہ وہ لوگ لوط کی نصیحت کو سن کر غصے میں تلملا سے اٹھے، اور وہاں کے لوگ کہتے ہیں، لوط بس نصیحتیں اور عبرتیں ختم کر، اگر ہمارے ان اعمال سے تیرا خدا ناراض ہے تو عذاب لا کر دکھا جس کا ذکر کر کے تو بار بار ہم کو ڈراتا ہے، اور اگر تو اپنے قول میں سچا ہے تو تمہارا فیصلہ ہو جانا اب ضروری ہے۔ یہ ایسی بری اور بھٹکی ہوئی قوم تھی کہ آپ کی کسی نصیحت پر نہ کان دھرتے نہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے، اور جس کبیرہ گناہ اور بد عادات میں وہ مبتلا تھے اس پر وہ پہلے کی طرف پہل کرتے۔ خدا نے جہاں اس قوم کے متعلق یہ بھی بتایا کہ جس عمل میں وہ مبتلا تھے وہ ایک بدترین گناہ ہے جس پر ایک قوم اللہ کے غضب میں گرفتار ہوئی، اس کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی قوم لوط سے متعلق تفصیل بتاتے ہوئے فرمایا کہ یہ ایک ایسا جرم ہے جس سے معاشرہ کو پاک رکھنے کی کوشش کرنا حکومت اسلامی کے فرائض میں سے ہے،
اور یہ کہ اس جرم کی مرتکین کو سخت سزا دینی چاہیے۔ حضرت لوط نے اپنی قوم کو مخاطب کر کے یہ بھی پیغام دیا، یعنی تم ایسی قوم ہو حد انسانیت سے گزر گئی ہے، یعنی تمہارا اصل مرض یہ ہے کہ تم ہر کام میں اس کی حد سے نکل جاتے ہو۔ جنسی خواہش کے بارے میں بھی ایسا ہی ہوا کہ خدا تعالیٰ کی مقررہ کردہ حد سے نکل کر خلاف ورزہ فطری میں مبتلا ہو گئے۔ لیکن قوم ایسی تھی کہ آپ کی کسی نصیحت پر کان نہیں دھرتی تھی اور برابر بے حیائی کے کاموں میں مصروف رہتی تھی۔ حضرت لوط کے ایک عرصہ تک بار بار سمجھانے کے باوجود جب ان کی قوم اپنی بری عادتوں سے باز نہ آئی، تب خدا نے اس قوم کو مبتلا عذاب کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور یہ عذاب ان کی طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سمت سے آیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سمت سے قوم لوط کے لیے عذاب آنے کی تفصیل کچھ اس طرح سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چند فرشتوں کو ان کے پاس انہی کی اولاد کی بشارت دینے کے علاوہ حضرت لوط کی قوم پر عذاب طاری کرنے کے لیے روانہ کیا۔ چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ حضرت سارہ سے کوئی اولاد نہ تھی اور ان کو اولاد کی بڑی تمنا تھی، مگر دونوں کا بڑھاپا تھا، بظاہر کوئی امید نہ تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے خوشخبری بھیجی اور وہ اس شان کی کہ نرینہ اولاد ہوگی، اور ان کا نام بھی اسحاق تجویز فرمایا۔ پھر یہ بھی بتایا کہ وہ زندہ رہیں گے اور وہ بھی صاحب اولاد ہوں گے۔ ان کے لڑکے کا نام یعقوب ہوگا اور دونوں اللہ تعالیٰ کے رسول اور پیغمبر ہوں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے فکر مند ہوئے اور ان فرشتوں کو مخاطب کر کے فرمایا، وہاں تو لوط علیہ السلام بھی موجود ہیں۔ اس پر فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر یہ ظاہر کیا کہ اس قوم پر ضرور عذاب آنے والا ہے جو کسی طرح ٹلنے والا نہیں ہے، اس لیے اس باب میں کچھ کہنا سننا بیکار ہے۔ رہا معاملہ حضرت لوط کا، وہ وہاں ہے سو ان کا اور سب ایمان والوں کا وہاں سے علیحدہ کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد قوم لوط پر عذاب طاری کیا جائے گا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم کے ہاں سے فارغ ہو کر فرشتوں نے قوم لوط پر عذاب طاری کرنے کے لیے ان کی سرزمین کا رخ کیا۔ حضرت لوط کی قوم اس علاقے میں رہتی تھی جسے آج کل مشرقی اردن کہا جاتا ہے، عراق اور فلسطین کے درمیان واقع ہے۔ بابل میں اس قوم کے صدری مقام کا نام سدوم بتایا گیا ہے، جو یا تو بحر مردار کے قریب کسی جگہ پر واقع تھا یا اب بحر مردار میں غرق ہو چکا ہے۔ یہودیوں کی کتاب تلمود میں لکھا ہے کہ سدوم کے علاوہ ان کے 4 بڑے بڑے شہر اور بھی تھے، اور ان شہروں کے درمیان کا علاقہ ایسا گلزار بنا ہوا تھا کہ میلوں تک بس ایک باغ ہی باغ تھا، جس کے جمال کو دیکھ کر انسان پر مستی طاری ہونے لگتی تھی۔ مگر آج اس قوم کا نام و نشان دنیا سے بالکل ناپید ہو چکا ہے، اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس کی بستیاں ٹھیک کسی مقام پر تھیں۔ اب صرف بحر مردار ہی اس کی ایک یادگار باقی ہے، جسے آج تک بحر لوط کہا جاتا ہے۔ خداوند قدوس اتنے سنگ دل اور بے رحم نہیں ہے کہ اپنی مخلوق سے انہیں کوئی دشمنی بھی نہیں ہے کہ ہوا مہوا ہی سزا دینے کو خداوند قدوس کا جی چاہے اور اپنے بندوں کو مار مار کر ہی وہ خوش ہوں۔ انسان جب اپنی سرکشیوں سے حد سے گزر جاتے ہیں اور کسی طرح فساد پھیلانے سے باز نہیں آتے، تب بادل نوازتا خداوند قدوس کی طرف سے سزا دی جاتی ہے۔ ورنہ خالق دو جہان کا حال تو یہ ہے کہ تم ہاں کتنے ہی تصور کر چکے ہو، جب بھی اپنے افعال پر نادم ہو کر اس کی طرف پلٹو گے، اس کے دامن رحمت کو اپنے لیے وسیع پاؤ گے، کیونکہ اپنے پیدا کی ہوئی مخلوق سے وہ بے پناہ محبت رکھتا ہے۔ حضرت لوط کی قوم چونکہ اپنی بد اخلاقی کی حدود کو پہنچ چکی تھی، اور ان کی حالت یہ تھی جب ان کی کسی بھی بستی میں کوئی خوبصورت مہمان آ جاتا تو اس بستی کے اوباشوں کا ایک ہجوم وہاں امٹ جاتا۔ اعلانیہ اس سے مطالبہ کرتے کہ اپنے مہمانوں کو بدکاری کے لیے ہمارے حوالے کر دو۔ ان کی پوری آبادی میں کوئی ایسا عنصر باقی نہ تھا جو ان حرکات کے خلاف آواز اٹھاتا، اور ان کی قوم میں کوئی اخلاقی خص باقی نہ رہ گئی تھی جس کی وجہ سے لوگوں کو علانیہ یہ زیادتیاں کرتے ہوئے شرم محسوس ہوتی۔ چنانچہ اسی بنا پر انہوں نے حضرت لوط جیسے مقدس انسان اور معلم اخلاق کی بھی ہر نصیحت اور ان کی ہر تبلیغ کو چھٹلا دیا۔ یہ فرشتے حسین لڑکوں کی شکل میں بھیجے گئے۔ جب وہ حضرت لوط کے گھر پہنچے تو ان کو بشکل انسانی دیکھ کر انہوں نے بھی مہمان سمجھا، اور اس وقت وہ سخت فکر اور غم میں مبتلا ہو گئے کہ مہمانوں کی مہمانی نہ کی جائے تو یہ شان پیغمبری کے خلاف ہے۔ اگر ان کو مہمان بنایا جاتا ہے تو اپنی قوم کی حباست معلوم ہے، اس کا خطرہ ہے کہ وہ مکان پر چڑھ آئیں اور ان مہمانوں کو اذیت پہنچائیں اور وہ ان کی مدافعت نہ کر سکے۔ دل میں کہنے لگے آج بڑی سخت مصیبت کا دن ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس عالم کو عجیب عبرت کی جگہ بنایا ہے، جس میں اس کی قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ کی بے شمار مظاہرے ہوتے ہیں۔ حضرت بت پرست کے گھر میں اپنا خلیل ابراہیم پیدا کر دیا۔ حضرت لوط جیسے مقبول اور برگزیدہ پیغمبر کے گھر میں ان کی بیوی کافروں سے ملتی اور حضرت لوط کے مخالف تھی۔
जब ये मुहतरम मेहमान हसीन लड़कों की शक्ल में लूत अलैहिस्सलाम के घर में मुकीम हो गए तो इनकी बीवी ने कौम के औबाश लोगों को खबर कर दी कि आज हमारे घर में इस तरह के मेहमान आए हैं। हजरत लूत का साबका अंदेशा सामने आ गया जिसका इन्हें फिक्र और गम था। चनांचे इनकी कौम के अफराद दौड़ते हुए इनके पास आए और वो पहले से ही नामाकूल हरकतें किया ही करते थे। चनाचा जब कौम लूत के लोग हजरत लूत के घर पर चढ़ दौड़े और इन हसीन मेहमानों को आपसे मांगा, इस मौके पर हजरत लूत बड़े तंग हुए। हजरत लूत ने जब देखा कि इनकी मदाफत मुश्किल है, इनको शर से बाज रखने के लिए फरमाया कि तुम इस शर व फसाद से बाज आ जाओ, तुम्हें अपनी लड़कियां तुम्हारे सरदारों के निकाह में दे दूंगा, इसलिए कि इस ज़माने में लड़की का निकाह काफिर से जायज़ था और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदाई ज़माने तक यही हुक्म जारी था। इस मौका पर हजरत लूत ने अपनी कौम के इन अफराद को अल्लाह ताला के अजाब से डराने के लिए फरमाया और साथ ही आजिज़ाना दरख्वास्त भी की कि यानी मुझको मेरे मेहमानों के मुताल्लिक रुसवा न करो, और ये भी फरमाया कि तुम में एक भी भला मानस और शरीफ आदमी नहीं है जो मेरी बात सुने। मगर वहाँ शराफत और इंसानियत का कोई असर बाकी ना था। सब ने जवाब में कहा, आप जानते हैं कि हम लड़कियों की कोई ज़रूरत नहीं, हम जो कुछ चाहते हैं वो आपको मालूम है। इस वक्त हर तरह से आजिज़ होकर हज़रत लूत की ज़ुबान पर यह कलमा आया, काश मुझ में इतनी क़ुव्वत होती कि मैं इस पूरी कौम का खुद मुकाबला कर सकता, या फिर कोई जमात होती जो मुझे इन जालिमों के हाथ से निजात दिलाती। हज़रत लूत ने अपनी कौम के लोगों को बहुत समझाया, अपनी कौम की लड़कियों से निकाह करने और शादी करने की तरगीब भी दी, लेकिन इस बिगड़ती हुई कौम ने आपकी किसी बात पर ध्यान न दिया। चुनांचा जब बदमाशों का हजूम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की क़यामगाह पर चढ़ पड़ा, फरिश्तों ने इनसे कहा, अब तुम अपने घर वालों को लेकर यहाँ से निकल जाओ और हमें इनसे निमटने के लिए छोड़ दो। हम अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं, इनके काबू में आने वाले नहीं, इस कौम पर अजाब नाजिल करने के लिए आए हैं। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मनक़ूल है कि इस वाक़े में जब कौम लूत इनके घर पर चढ़ आई तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया। फरिश्ते भी मकान के अंदर से, चनाचा लोगों ने दीवार फैलान कर अंदर घुसने की कोशिश की और दरवाज़ा तोड़ने का इरादा किया, और जब फरिश्तों ने हज़रत लूत का अस्तराब देखा तो हकीकत खोल दिया और कह दिया कि आप दरवाज़ा खोल दें, हम इनको अजाब का मज़ाक चिखाते हैं। दरवाज़ा खुला तो जिब्राइल अमीन ने अपना पर का इशारा किया तो वहाँ जमा सब लोग अंधे हो गए और भागने लगे। इस वक्त फरिश्तों ने बहुक्म रबी हज़रत लूत को कहा कि आप रात के आखिरी हिस्से में अपने अहलो अयाल को लेकर यहाँ से निकल जाइए और ये हिदायत कर दीजिए कि इनमें से कोई पीछे मुड़कर ना देखिए, बस आपकी बीवी के, क्योंकि इस पर तो वही अजाब पड़ने वाला है जो कौम पर पड़ेगा। फरिश्तों के कहने का मतलब ये था कि आप अपनी बीवी को साथ ना लें, और इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बीवी होने की हैसियत से वो आपके अहल में दाखिल होकर साथ चलेंगी, मगर वो आपके इस हुक्म पर अमल ना करेंगी जो आप अपने अहलो अयाल को देंगे कि कोई मुड़ के ना देखे। बाज़ रवायात में है कि हुआ ये कि बीवी भी साथ चली, मगर जब कौम ने अजाब आने का धमाका सुना तो पीछे मुड़कर देखा और कौम की तबाही पर इज़हार अफसोस करने लगी। इसी वक्त एक पत्थर आया जिसने इसका खात्मा कर दिया। फरिश्तों ने यह भी बतला दिया कि सुबह होते ही आपकी कौम पर अजाब आ जाएगा। चन्नाचा हज़रत लूत ने फरमाया कि मैं चाहता हूँ कि और भी जल्द अजाब आ जाए इन पर। फरिश्तों ने कहा, सुबह तो कुछ दूर नहीं, बस हवा ही चाहती है। फिर इस अजाब का कुरान मुकद्दस में इस तरह बयान फरमाया कि जब हमारा अजाब आ गया तो हमने इन बस्तियों के ऊपर का हिस्सा नीचे कर दिया और इन पर ऐसे पत्थर बरसाए जिन पर हर एक के नाम की अलामत लगी हुई थी। रवायात में है कि 4 बड़े बड़े शहर थे जिनमें ये लोग बसते थे। इन्हीं बस्तियों को कुरान हकीम ने दूसरी जगह मुतफ़क़ात के नाम से मौसूम किया गया है। जब अल्लाह ताला का हुक्म हुआ तो जिब्राइल अमीन ने अपना पर इन सब शहरों की ज़मीन के नीचे पहुंचाकर सबको इस तरह ऊपर उठा लिया कि हर चीज़ अपनी जगह ही रही। पानी के बर्तन से पानी भी नहीं गिरा। आसमान की तरफ के कतू और जानवरों और इंसानों की आवाज़ें आ रही थीं। इन सब बस्तियों को आसमान की तरफ सीधा उठाने के बाद मुंदा करके पलट दिया। कौम लूत पर अजाब तारी करके इसके जिक्र करने के बाद मौजूदा अक़वाम दुनिया को नबा करने के लिए खुदावंद कुद्दूस की तरफ से ये भी फरमाया गया, यानी पथराव का अजाब आज भी ज़ालिमों के लिए कुछ दूर नहीं, जो लोग इस कौम की तरह जुल्म और बेहयाई पर जमे रहें और वो अपने आप को इस अजाब से दूर ना समझे। आज भी अजाब आ सकता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में कुछ लोग वो अमल करेंगे जो कौम लूत करती थी। जब ऐसा होने लगे तो इंतज़ार करो कि इन पर भी यही अजाब आएगा जो कौम लूत पर आया है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने सारी उम्र अपनी कौम को 3 सख्त गुनाहों से डराया और बाद रहने की तलकीन की। अव्वल गैर फितरी फेल, बद से, दोम कता तरीक यानी मुसाफिरों पर डाका जनी से, सोम अपने मजलिसों में एलानिया तौर पर सबके सामने गुनाह करने से।